बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नई बात के साथ मैं हूं फवाद अहमद। नाज़रीन, आज से 5 साल कबल मार्च 2016 में कराची की सियासत में उस वक्त बोंचाल आया कि जब मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी तवील अरसे के बाद वतन वापस आए, पाक सरजमीन पार्टी की बुनियाद रखी गई। अपने पहले इलेक्शन के अंदर पाक सरजमीन पार्टी खातिर खा कामयाबी हासिल नहीं कर सकी, लेकिन सियासी जद्दोजहद का सिलसिला जारी रहा। आज पाक सरजमीन पार्टी को बने हुए 5 साल हो चुके हैं। किसी भी सियासी पार्टी की ज़िंदगी का 5वां साल बहुत अहमियत का हामिल होता है, और ख़ास तौर पर ऐसे माहौल के अंदर कि जहां सियासी कशमकश हो, इंतखाबात के अंदर खातिर खा कामयाबी की कोशिश की जा रही हो। अब पीएसपी बल्दिया टाउन के मार्गे के अंदर उतरी है। यौम तासीस के साथ साथ बल्दिया टाउन की इस सीट के हवाले से पीएसपी की क़यादत क्या सोचती है, कितनी जद्दोजहद के बाद पर उम्मीद है कि ये सीट उनको हासिल हो जाएगी, आज के प्रोग्राम में इसी का जायज़ा लेंगे। पीएसपी की क़यादत हमारे साथ मौजूद होगी, उससे बात करेंगे। चलते हैं आज के प्रोग्राम की तरफ। खुशामदीद नाज़रीन, 2 मार्के हैं। एक तो NA 249 का मार्का है, बल्दिया टाउन में मौजूद है, कराची का इलाका है। एक यहाँ पे बड़ा मार्का होने की तवक्का है, मुस्तफ़ा कमाल साहब और दीगर पार्टियों की जानिब से मुख्तलिफ लोग मार्के के अंदर जो है वो बरसरे पैकार होंगे। साथ साथ पाक सरजमीन पार्टी का 5वां यौम तासीस भी है, और 5वें यौम तासीस के हवाले से जब हमने बात की अनीस कायम खानी साहब से, क्या आपसे बात करनी है कि किस तरीके से इस पार्टी को आपने एक बुनियाद से लेकर एक इमारत तक जो है वो खड़ा किया, तो उन्होंने कहा कि बल्दिया टाउन आए, वहाँ पर मार्का भी हो रहा है, वहाँ पे इलेक्शन भी हो रहा है, उसकी बात भी करें, और साथ साथ जो है वो पाक सरजमीन पार्टी के इस 5 साल सफ़र के हवाले से भी वहीं पर बात होगी। हमारे साथ मौजूद है मुस्तफ़ा कमाल साहब और साथ साथ अनीस कायम खानी साहब मौजूद होंगे। दोनों से हम ज़रूर पूछेंगे कि पीएसपी को इन 5 सालों के अंदर जो चैलेंजेस थे उससे नबरत आजमा वो कैसे होते रहे। मुस्तफ़ा कमाल साहब बहुत शुक्रिया आपका, अनीस कायम खानी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। मुस्तफ़ा कमाल साहब, आप ही से शुरू करूँगा। 5 साल पहले जब आप आए थे, आज पीछे मुड़ कर देखते हैं उस 5 साल सफ़र को, क्या हासिल हुआ हुआ लगता है? क्या महसूस होता है कि कहीं पर गलती हुई, कहीं पर कुछ जो है वो हाथ से निकल भी गया, या वो 5 साल आपको लगता है कि बस कामयाबी पर ही इबारत थे? जी, मैं अल्लाह का जब शुक्र अदा करता हूँ जब मैं 5 साल पीछे देखता हूँ कि कुछ भी नहीं खोया, गेन ही गेन किया है, और इस रास्ते पे चलना ही जो है वो बहुत बड़ी हमारी कामयाबी है। इस रास्ते पे चलना ही अल्लाह ताला ने हमें इस रास्ते पे डाला। यकीनन इम्तिहानात आए, लेकिन उस इम्तिहानात से अल्लाह ताला ने हमें निकाला है, और अल्लाह ताला ने मदद की हमारी, उसमें सिखाया अल्लाह ताला ने बहुत हमें। और आज जब मैं पलट कर देखता हूँ तो मुझे एक रत्ती बराबर भी रिग्रेट नहीं होता, अफसोस नहीं होता, और मैं सिर्फ शुक्र अदा करने के अलावा और कुछ नहीं कर सकता। तो मुझे तो बहुत इत्मीनान है, और अल्लाह का बड़ा शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमसे 5 साल पहले इस काम की इब्तिदा करवाई, और हमें साबित कदम रखा, और हमें इस्तकामत दी, और हमें सिखाया इन 5 सालों में। आज अल्लाह का शुक्र है कि उन 5 साल के नशीब व फराज से गुजर कर पाक सरजमीन पार्टी एक तनावर दरख्त है। अल्लाह का शुक्र है कि आज पाकिस्तान के कोने कोने में जा रही है, और मैं समझता हूँ कि आने वाला वक्त इंशाल्लाह पाक सरजमीन पार्टी। अच्छा मुस्तफ़ा कमाल साहब, 5 साल एक ऐसा अरसा होता है कि जिसमें बहरहाल ख्वाब तकमील की तरफ जाना शुरू हो जाते हैं। आज जब आप सोचते हैं कि 5 साल पहले ख्वाब देखा होगा कि यार मैं एक पार्टी, एक मुल्क से बाहर थे, एक अच्छा ज़िंदगी गुजार रहे थे, उससे पहले कामयाबियों का एक पूरा सिलसिला था, उस सिलसिले को जब आज 5 साल बाद आप देखते हैं तो कितनी कामयाबी महसूस होती है? अपने दामन में क्या महसूस करते हैं आप? क्या आपके दामन में मौजूद है कि जिसको आप कामयाबी कहेंगे? देखिए, ये शहर में रंग नस्ल जुबान की बुनियाद पर रोज़ाना 20 से 22 लोग कत्ल होते थे, और 40 सालों से ये जो है वो तबाही बर्बादी जारी थी। लोगों को बसों से उतार कर जो है वो काट दिया जाता था, मार दिया जाता था, मजदूरों को और लोगों को, हर तरफ के लोग, मुहाजिर भी मरते थे, पख्तून भी मरते थे, बलोच भी मरते थे, सिंधी भी मरते थे। हमारा ये ख्वाब था कि हम अपने शहर में तमाम भाइयों को एक करें, हम सबको जोड़ें, और इस ख्वाब के साथ आकर हमने पाक सरजमीन पार्टी बनाई। हमने इतनी बुनियादों पर पार्टी नहीं बनाई। आज अल्लाह का शुक्र है कि हम सोहराब गोड पर जलसा कर रहे हैं, हम कोयटा में जाकर जलसा कर रहे हैं, हम जाकर लियारी में जाकर मीटिंग करते हैं, हम जाकर मलीर के गोटों में जाकर मीटिंग करते हैं, तो अल्लाह का शुक्र, और हम लियाकताबाद में जाकर मीटिंग करते हैं। तो अल्लाह का शुक्र है कि आज यहाँ के रहने वाले इस शहर में जितनी इकाइयाँ हैं वो हमारे ख्वाब की तो ताबीर हो गई। अल्लाह का शुक्र हम कामयाब हो गए। और जहाँ तक सीटों की बात है तो सीटें तो अल्लाह ताला जब चाहेगा दे देगा। सीट की तरफ भी आता हूँ मैं, अनीस कायम खानी साहब को शामिल करते हैं। अनीस भाई, आपकी पूरी ज़िंदगी जो है वो एक तंजीम साजी और तंजीम की एक जद्दोजहद के अंदर जो है वो रही है। 1985 से फिर चाहे 2013 तक का पूरा एक मामला हो, लेकिन वो एक चलती हुई पार्टी थी। वो एक ऐसी पार्टी थी कि जिसमें बहुत सारे लोग आपके साथ शामिल थे, आप भी एक उसका हिस्सा थे। फिर एक ऐसी पार्टी के जो आप खुद शुरू करें, एक ऐसी पार्टी की जिसका आप खुद ऐलान करें, और उसके बाद उस पार्टी को आगे की तरफ लेकर चलें। तो उस 5 सालों में तंजीम की
बुनियाद पर, तंजीम साजी की बुनियाद पर या तंजीम को खड़ा करने की बुनियाद पर आप क्या समझते हैं कि आपको क्या कामयाबी हासिल हुई है? देखिए, वो तो एक महदूद सियासत थी, एक लसानी सियासत थी। ये जो सियासत है, जो पीएसपी की और मुस्तफ़ा कमाल साहब की सियासत है, ये तो ओपन सियासत है। उसमें तंजीम साजी में हमारे सिर्फ उर्दू बोलने वाले महाजिर कारकुनान होते थे। यहाँ पर तो पंजाबी, पठान, बलोच, सिंधी, हज़ारेवाल सब कारकुन हैं। तो यहाँ पर 5 साल में जब वहाँ अपना बड़े से बड़ा जो इजलास किया वो हमने ज़्यादा 1.5 से 2,000 का किया। आज कराची में 10,000 कारकुन हैं। इसलिए कि बेसिकली पीएसपी और मुस्तफ़ा कमाल साहब का जो नज़रिया है, वो जो कराची के हालात थे ख़ास तौर पर, उसमें इतना ज़बरदस्त था कि लोग इलाकों में बटे हुए थे और उनको एड्रेस करना आसान था और मुश्किल भी था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये काम हुआ क्योंकि नज़रिया इतना स्ट्रॉन्ग था। आज पाक सरज़मीन पार्टी के 10,000 कारकुन सिर्फ कराची में। अभी हम कोटा में जलसा करके आए, उससे पहले सुराब रोड पे हमने जलसा किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये काम जो है ये आसान भी और मुश्किल भी है, लेकिन बड़ी कामयाबी से इसकी सफ़र जारी है इंशाअल्लाह ताला। अच्छा अनीस कायम खानी साहब, तंजीम जो है वो जाहिर है कि बैकबोन थी। अगर आपकी पिछली पार्टी की बात की जाए या इस पार्टी की एक बात की जाए, उस तंजीम साजी में मुश्किलात कौन सी आती हैं? एक छोटे से एक बड़ा दरख्त होता है कि जिसको आपने 2011, 12, 13 के अंदर छोड़ा, वो एक बहुत बड़ा दरख्त बन चुका था। समाजी मैदान में, सियासी मैदान में, मुल्क के अंदर जो है वजारतों के मैदान में, पार्लियामेंट के मैदान में, हर जगह जो है वो एक कामयाब उसकी जो है वो पूरी एक कामयाबी की एक तारीख थी। और एक पार्टी का इब्तिदा करना, उसको एक छोटे से दरख्त की तरह पालना कितना मुश्किल होता है दोनों चीज़ों के अंदर। देखिए, वहाँ भी हमने ही इत्तफाक से हमारे जैसे लोगों ने उसकी इब्तिदा में शामिल थे और यहाँ भी जो है वो मुस्तफ़ा भाई के साथ अल्लाह ने ये मौका दिया है। ये एक नेक काम है, एक नेक मिशन है। मैं आपको ईमानदारी से बताऊं, इस काम में जितना सुकून है, जितना मज़ा है, वो उस काम में नहीं था। इसकी वजह है ये, जब अभी सुराब रोड पर अभी हमने जलसा किया तो फात भाई आप यकीन करें 40 साल से मुहाजिर वहाँ नहीं जा पा रहा था। आज जो है वहाँ पे नो-गो एरिया था। आज अल्हम्दुलिल्लाह मुहाजिर और पठान एक दूसरे को फूल पेश कर रहे थे। ये जो सुकून है इस ऑर्गेनाइजेशन में, वो कहीं और नहीं है। इसी तरह भी कोटा गए, मैं और मुस्तफ़ा कमाल साहब 4 दफ़ा कोटा गए हैं। इतना बड़ा जलसा कर दिया लोगों ने। कल हम पहली दफ़ा जब बलूचिस्तान गए थे तो वहाँ के पश्तून हमसे कह रहे थे भाई यहाँ लाशें आती हैं। वो उर्दू बोलने वालों से नफ़रत कर रहे थे। आज उर्दू बोलने वाला लीडर मुस्तफ़ा कमाल का वो इस्तकबाल कर रहे हैं। तो ये जो काम है, इसमें एक अपना टेस्ट है, सुकून है। रात को बड़ी ज़बरदस्त नींद आती है फात भाई ये काम करके। मैं इसी बात को मुस्तफ़ा कमाल साहब से पूछता हूँ। मुस्तफ़ा कमाल साहब, एक पार्टी जो पहले यहाँ का जो मकामी वोटर था या यहाँ की जो पार्टी थी, उसका तासुर ये था कि वो सोराब गोट से आगे नहीं होगी। लेकिन फिर पीएसपी जो है वो हम देख रहे हैं कि कोयटा के अंदर एक बड़ा अच्छा जलसा होता है। आप इस्लामाबाद जाते हैं, कभी आप लाहौर जाते हैं, मतलब पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में पीएसपी जो है वो जा रही है। कराची से क्या पैगाम लोगों के लिए लेकर जाते हैं? लोग उसको वेलकम कैसा करते हैं? देखिए, हम एक बात समझनी पड़ेगी कि आप अल्लाह को नाराज़ करके कोई भी कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। और रब उस वक्त राज़ी होगा नहीं जब हम ज़ुबान की बुनियाद पर अल्लाह के रसूल की उम्मत को तोड़ें। हमने अपनी सियासत के चक्कर में यहाँ पर कत्ल व गारत गरी हुई है। कलमा पढ़ने वालों ने कलमा पढ़ने वालों को ज़बह किया है। ठीक है, हमने तारीख देखी है, हमने तक़सीम की तारीख। तो और सब ने एक दूसरे को मारा है। कोई एक जुबान बोलने वाला कोई छूटा हुआ नहीं है। सब ने जिसका जहाँ दाव चला है उसने मारा है। तो जब आप ये करेंगे अपनी सियासत में, तो अल्लाह ने क्या किया? अल्लाह ने आपसे पानी छीन लिया, आपको कचरे में डाल दिया, आपको सीवरेज बह रहा है आपको दवा नहीं है, आपकी लाइट छीन ली, आपको बेरोज़गार कर दिया, आपको जो है वो आपको महंगाई का बम गिरा दिया आपके ऊपर। देखें, हो तो सब अल्लाह रब के। हम कहें जी हम वज़ीर आज़म बना लेंगे, हम वज़ीर बना लेंगे, हम MP MNA बना लेंगे, हमारे मसले हल हो जाएंगे। रब नहीं चाहेगा, नहीं होंगे मसले हल। तो रब को राज़ी करने के लिए उम्मत को एक जगह जोड़ने की ज़रूरत है। हम कहते हैं भाई हमसे इख्तलाफ रखो, दुश्मनी मत करो। हम अपने लोगों को कहते हैं हमसे इख्तलाफ करो, हमारे नजरियाती इख्तलाफ करो, दुश्मनी नहीं करो। हमने अपने किसी कारकुन को हथियार नहीं दिया, 5 सालों में किसी को पत्थर नहीं मारे। तो ये इसी बात को लेकर हम पूरे पाकिस्तान में जा रहे हैं। हम कह रहे हैं भाई देखो, हमारे पास एक लेगेसी है काम करने की। कराची कोई चीचा वतनी नहीं है। बिल्कुल, कराची दुनिया के 120 मुल्कों से बड़ा शहर है। इस 120 मुल्कों से बड़े शहर को हमने सक्सेसफुली ईमानदारी के साथ चलाकर दिखाया है।
بنا کر دکھایا ہے, اس کے اندر ہم پر کوئی داغ نہیں لگا کہ ہم آج کوئی کہے کہ بھائی اس بنانے میں مصطفیٰ کمال نے 4 کوٹھیاں بنا لی ہیں, مصطفیٰ کمال نے 4 ایفل سائٹ بنا لی, 4 شادی ہال بنا لی, ایسا کوئی چکر نہیں ہے. تو ایمانداری اور کام کر کے دکھانا یہ, اور پلس یہ فلسفی جوڑنے والی, ان 3 چیزوں کو لے کر ہم پورے پاکستان میں جا رہے ہیں. انہی 3 چیزوں کا فقدان ہے. مزے کی بات ہے, بلوچستان میں بھی یہ فارمولہ ہے, پنجاب میں بھی یہ فارمولہ ہے, خیبر پختونخوا میں بھی یہ فارمولہ ہے, اور سندھ میں بھی یہ فارمولہ ہے. یعنی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو آپ میسج لے کر جا رہے ہیں جوڑنے کا, وہ بنیادی طور پر قابل قبول ہے پورے پاکستان میں, اس کو ویلکم کیا جا رہا ہے. الحمدللہ جوڑنے کا میسج, اور ساتھ ساتھ اپنے کام کی لیگیسی, ایمانداری بھی نا, کہ ہمارے پاس آج دامن, ہم وہ لوگ نہیں جن کو چوری کرنے کا موقع نہیں ملا, ہمیں تو ڈکیتی کرنے کا موقع ملا. بالکل, ہمیں تو ڈکیتی کرنے کا موقع ملا اور ہم نے اس میں سے چوری نہیں کی. یہ ہے ہمارا سکسس ماڈل. اور ساتھ ساتھ یہ نظریہ, یہ بات کہ بھائی دیکھو, اگر ٹکڑوں میں بٹے رہو گے تو ہر کوئی آ کر, ہر پارٹی نے اگر تمہیں استعمال کیا ہے, استعمال کر کے اس کے بعد آپ کو پلٹ کر پوچھتے نہیں ہیں. بعد میں جب ان کا اپنا مفاد ہوتا ہے تو انہی جن کے خلاف آپ کو لڑایا ہوتا ہے, وہ ایک دوسرے کو اجرکے ڈالتے ہیں, ٹوپیاں پہناتے ہیں, اور دوسرے بھائی بھائی ہو جاتے ہیں وزارتیں لینے کے لیے. میں مصطفیٰ صاحب آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. 249 کا جو مارکہ ہے اس پہ مصطفیٰ کمال صاحب سے ضرور میں نے ان کا موقف لینا ہے. انیس قائم خانی صاحب, ایک پارٹی کے جو وزارتیں دینے کے قابل بھی ہو, ایک پارٹی, میں آپ کی پرانی پارٹی کی بات کر رہا ہوں, ایک پارٹی جس میں لوگ آپ کو سلام اس لیے بھی کرتے ہوں کہ انیس قائم خانی کو سلام کریں گے تو شاید نوکری مل جائے, ایک پارٹی جس کے اندر لوگ اس لیے بھی سلام کرتے ہوں کہ ہمارے مفادات, ہمارا کاروبار, ان تمام چیزوں کو تحفظ ملے, اور پھر ایک پارٹی کے جو ابتدا اپنا سفر شروع کرے. دونوں چیزوں میں ایک بڑا واضح فرق ہوتا ہے. اس فرق کو آپ نے کیسے محسوس کیا؟ کیا لوگوں نے آپ کو یہاں پر بھی اسی طریقے سے ویلکم کیا کہ جس طریقے سے آپ کے MQM کے زمانے میں, عروج کے زمانے میں لوگ کیا کرتے تھے؟ میں آپ کو ایمانداری سے فات بھائی میڈیا کے سامنے, کیمرے کے سامنے بتا رہا ہوں, جب مجھے مصطفیٰ کمال بھائی نے کہا چلنا ہے تو میں جہاز کی سیٹ پہ لیٹے سوچ رہا تھا کہ انیس صاحب 35 سال کی آپ کی سیاست ختم ہو گئی, اب لوگ شاید آپ کو نفرت سے دیکھیں گے, کل یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. آج 5 سال ہو گئے ہیں. انیس قائم خانی کراچی حیدرآباد کا تھا صرف, اب پورے پاکستان کا ہے. اب میں کوئٹہ کے ایئرپورٹ پہ بیٹھا ہوا تھا, جو نگاہیں مجھے پتہ ہے کس نگاہ سے مجھے دیکھ رہے تھے. میں جب پشاور جاتا ہوں, ایون اب کراچی میں ہم جہاں جا رہے ہیں, لوگوں کی نگاہوں میں پہلے سے زیادہ احترام ہے. اور میرے جیسا کارکن جو یہ صرف عزت چاہتا ہو, اب میں سمجھتا ہوں جتنی مجھے PSP میں لوگوں کی طرف سے عزت ہے, اتنی کبھی بھی نہیں مجھے عزت ملی. اچھا مصطفیٰ کمال صاحب, جو میں نے انیس قائم خانی صاحب سے سوال کیا وہی آپ سے بھی ہے کہ ظاہر ہے کہ کراچی کے ایک آل ان آل میئر تھے آپ, جو اب تو میئر تو بہت چھوٹی سی چیز تھا جو KMC کا میئر تھا, آپ تو ناظم تھے پورے شہر کے. ایک اقتدار کا, اختیار کا ایک آپ نے عروج دیکھا. اس عروج کے بعد اب دوسری صورتحال یہ تھی کہ ایک چھوٹا سا درخت تھا, ظاہر ہے کہ اس کو گرم آندھی بھی زیادہ پریشان کرے گی کسی اور چیز کے مقابلے میں. دونوں چیزوں میں جو آپ کے متعلقین ہیں, آپ کے ساتھ لوگ ہیں, ان کے رویے میں کیا آپ نے تبدیلی دیکھی؟ دیکھیں بہت سکون ہے, جیسے انیس بھائی کہہ رہے ہیں. دیکھیں میں میئر تھا, عروج تھا, لیکن 22 جنازے روزانہ اٹھتے تھے شہر سے. آج اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس ایک کونسلر نہیں ہے, کسی ماں کا بیٹا لاپتہ نہیں ہو رہا, کسی ماں کا بیٹا مر کر جھنڈے میں لپیٹ کر اس کو شہداء قبرستان میں اس کو دفن نہیں کر رہے. کہیں سے جو ہے گزرتے ہوئے یہ نہیں ہوتا ہے بھائی یہاں سے مت گزرو یہ فلاں کا علاقہ ہے, یہاں سے مت گزرو یہ فلاں کا علاقہ ہے. آج کہیں بھی جاتے ہیں کسی زبان بولنے والے کے علاقے میں, چاہے نہ مہاجروں میں, نہ پختونوں میں, نہ بلوچوں میں, نہ سندھیوں میں, کہیں نفرت نہیں ہے. اور جس طرح یہ بتا رہے تھے انیس بھائی کہ بھائی پشاور جاتے ہیں, کوئٹہ جاتے ہیں, بھائی وہاں تو لوگ ہمیں دہشت گرد کہتے تھے, ہمیں ٹارگٹ کلر کہتے تھے. بھلے ہم نے نہیں کی بھی دہشت گردی, لیکن جس جماعت سے ہمارا تعلق تھا, جو کوس تھا, اور صحیح کہتے پھر وہاں تو ہمیں, جب ہم جاتے تھے سفر کرتے تھے تو وہاں تو ہمیں بھائی کے انٹرویو کا جواب دیتے دیتے ہمارے ہفتوں گزر جاتے تھے بھائی کہ بھائی فلاں آپ سوار سمجھا رہے تھے, بھائی انہوں نے کیل ٹھوکنے کا کیوں بولا, انہوں نے ٹھوک دینے کا کیوں بولا, انہوں نے تلواریں چلانے کا کیوں بولا, انہوں نے گالی کیوں بکی, انہوں نے جو ہے وہ سیکس کیسے کیا جاتا ہے ٹی وی پہ بیٹھ کر کیوں, یہ ساری باتیں وہ کرتے تھے. اب ہمارا تو بھائی ٹائم سارا جہاں جاتے تھے بھائی کو ایکسپلین کریں, بھائی کا یہ مطلب نہیں تھا, بھائی کا وہ مطلب, ہمیں خود پتا بھائی جو ہے وہ اپنی اصل حالت میں ہی تھے, تو بھائی جو ہے وہ, لیکن اب جھوٹ بول رہے تھے, کیا کریں. آج اللہ کا شکر ہے کوئی چکر نہیں ہے والا نا ہمارا. مصطفیٰ کمال صاحب, NA 249 جہاں ہم اس وقت موجود ہیں, آپ کا ایک بڑا خوبصورت دفتر ہے, یہاں لوگ بھی موجود ہیں, ان سے بھی بات ہم کریں گے. 249 سے کیا آپ کی امید ہے, کیا آپ نے اس علاقے سے امید رکھی ہوئی, اور اس علاقے کے کون سے مسائل آپ کی نظر میں ہے کہ جن کو آپ سمجھتے ہیں کہ حل کر کے اس علاقے کے لوگوں کا دل جیتا جا سکتا ہے؟ دیکھیے کراچی کا کوئی علاقہ مجھ سے چھپا ہوا نہیں ہے. مجھ سے, میری نظر سے یہ وہ علاقہ بلدیہ ٹاؤن ہے جہاں پر اللہ تعالیٰ نے میرے ذریعے 60 لاکھ گیلن پہلی دفعہ کراچی کی تاریخ میں پہلی ڈیڈیکیٹڈ لائن, پانی کی لائن ہب ریزروائر سے آل دا وے ناردرن بائی پاس پہ ڈالتے ہوئے میں لے کر آیا ہوں. 60 لاکھ پہلی دفعہ یہاں پر ڈائریکٹ پانی, اور سب علاقوں میں پانی آ گیا تھا.
آج تباہ برباد، اسی کے اوپر ہائیڈرنٹ بنا کر وہی پانی بیچ رہے ہیں، نہیں آ رہا پانی لائنوں میں. میں وہ اللہ تعالیٰ وہ مجھ سے وہ کام کرائے کہ یہاں پر انٹرنیشنل لیول کا میں نے کراچی یہاں پر کرکٹ کا اسٹیڈیم بنوایا، درجنوں پارکس بنائے، درجنوں اسپتال بنائے، درجنوں اسکول بنائے، سڑکیں ساری بنائیں، کلین کروایا، گرینری لگوائی، سب چیزیں. آج یہ سب کچھ تباہ برباد ہے. مجھے اس بلدیہ ٹاؤن والوں کو مجھے ان کو اپنے مسائل مجھے سمجھانے کی بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں سب کچھ پتہ ہے. یہاں پر جو پارٹیاں تھیں جن کو لوگوں نے MNA MPA بنایا، وہ سب ناکام ہو گئے، حالات بد سے بدتر ہو گئے. ہم لوگوں کے لیے امید لے کر جا رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں بھائی دیکھو ہماری روزی روٹی نہیں ہے، لیکن میں تمہارے مسائل کو سمجھتا ہوں، ایماندار ہوں، اور ہم اس کے اوپر پوری محنت کر کے تمہارے مسائل میں کمی لانا شروع کر سکتے ہیں. آپ کے اوپر ہے، آپ چاہتے ہو اپنے بچوں کو مسائل سے نکالنا، ہمارے علاوہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. لیکن اگر اللہ تعالیٰ ابھی اور امتحانات میں رکھنا چاہتا ہے تو میں اس میں کچھ نہیں کر سکتا. انیس قائم خانی صاحب، اس پروگرام کے اس پارٹ کا اختتام کروں گا. آپ کی دیگر قیادت سے بھی ہمیں بات کرنی ہے. NA 249 کے لوگوں سے آپ کی کیا امید ہے، کیا پیغام ہے؟ دیکھیں، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ NA 249 کا الیکشن نہیں ہے، یہ کراچی کا الیکشن ہے. اس لیے کہ مصطفیٰ کمال کراچی کی آواز ہے. آپ کی مصطفیٰ کمال نے آپ کے لیے، آپ کی مردم شماری کے لیے ریلی نکال دی. آپ کے مسائل کے لیے 16 دن تک جو ہے وہ پریس کلب کے سامنے بیٹھے رہے. آپ کی آواز پارلیمنٹ میں نہیں ہے. 249 کے لوگوں کو میں کہتا ہوں کہ آپ یہاں پہ پنجابی بھی بستے ہیں، یہاں پہ پختون بھی بستے ہیں، یہاں پہ ہزارہ وال بھی بستے ہیں اور مہاجر بھی بستے ہیں. میں ان کو کہتا ہوں یہ آواز 249 کی نہیں بولے کراچی کی ہے. اور میں کراچی والوں کو کہتا ہوں آؤ اپنے علاقوں سے نکل کر یہاں کام کرو. یہ مصطفیٰ کمال جب پارلیمنٹ میں جائے گا تو یہ صرف 249 کی آواز نہیں بنے گا، بلکہ پورے کراچی کی آواز بنے گا اور بلکہ ہر مظلوم کی آواز بنے گا. ہر مظلوم کی آواز بنے گا. ناظرین، یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد PSP کی جو مقامی قیادت ہے وہ بھی، اور PSP کی جو نیشنل قیادت ہے وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہوگی. ان سے پوچھیں گے کہ انہوں نے جو پارٹی جوائن کی تھی کیا وہ مقصد حاصل ہوا ہے. آفٹر شارٹ بریک. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. PSP کی وہ تمام قیادت ہمارے ساتھ موجود ہے کہ جس نے اپنے عروج کے زمانے میں، کہ جب ان کی پارٹی عروج پر تھی تو انہوں نے مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی کی آواز پر لبیک کہا اور پاک سرزمین پارٹی میں شمولیت اختیار کی. کس مقصد کو لے کر پاک سرزمین پارٹی میں آئے تھے؟ PSP کے پاس جس مقصد کے تحت وہ آئے تھے، کیا وہ ان 5 سالوں کے اندر پورا ہو سکا؟ انہی کی زبانی پوچھتے ہیں. شبیر صاحب، ظاہر ہے کہ آپ جس وقت متحدہ قومی موومنٹ میں تھے، ایک عروج کا زمانہ تھا، اور عروج چھوڑ کر کوئی ایسی جگہ پر آ جائے کہ جہاں پہ مستقبل بھی یقینی نہ ہو، بالکل ہی ایک نومولود بچہ ہو. تو آج جب پیچھے 5 سال مڑ کر دیکھتے ہیں تو آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے؟ فیصلہ کتنا درست تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی، فیصلہ تو درست تھا، تبھی ہم اس پارٹی میں شامل ہوئے، اور الحمدللہ اب ہمارا ضمیر مطمئن ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں یار ان کا ضمیر اب جاگا کیا؟ ضمیر جاگنے اور سونے والی بات نہیں. بات یہ کہ آپ کو دیکھنا ہے، انسان کو اللہ تعالیٰ نے عقل اور شعور سے نوازا ہے کہ آپ کو دیکھنا ہے کہ کون اچھے لوگ ہیں جو اچھا کام کر رہے ہیں. تو سید مصطفیٰ کمال صاحب نے، ظاہر ہے میں کیا کہوں، پورا زمانہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے ماشاءاللہ جب وہ کراچی کے میئر تھے، ناظم تھے، وہ تو خیر انہوں نے ڈیلیور کیا، وہ تو کیا ہی کیا. اس وقت کے چیف جسٹس نے بھی کہا تھا کہ اگر آپ کو کام دیکھنا تو کراچی میں جا کے سید مصطفیٰ کمال صاحب کے دیکھیں. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ سید مصطفیٰ کمال صاحب اور انیس قائم خانی صاحب لوگوں کو ملوا رہے ہیں. یہی کراچی تھا. آپ کو دیکھا کہ کراچی کتنا مسائل کا گڑھ بن چکا تھا. لوگ روزانہ مر رہے تھے، بے گناہ مر رہے تھے، زبان کی بنیاد پہ مر رہے تھے. لوگ تقسیم در تقسیم ہو کے چلے گئے تھے. مسلمان کے گلے کاٹ رہا تھا. تو یہ کریڈٹ تو جاتا ہے جہاں لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو جاتا ہے کہ انہوں نے امن شہر میں قائم کیا. تو یہ کریڈٹ تو ظاہر ہے لوگوں کو دینا پڑے گا سید مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی کو، کہ انہوں نے جان ہتھیلی پہ رکھ کے اور لوگوں کو شعور دیا. آج الحمدللہ بھائیوں کو بھائیوں سے ملوایا. یہ ایک بہت بڑا کام ہے، اور یہ کام تو نبیوں نے کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کو پسند آ رہا ہے. اور آج یہی وجہ کہ دیکھیں آج پارٹی کو اللہ تعالیٰ دن دگنی رات چوگنی ترقی دے رہا. لوگ مانے نہ مانے، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ پارٹی ہماری کہاں جا رہی ہے. اچھا، میں افتخار صاحب آپ سے بھی یہی سوال پوچھوں گا کہ آج جب 5 سال پیچھے دیکھتے ہیں، اس وقت تو ایک فیصلہ ہو گیا، آج آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ وہ فیصلہ ٹھیک تھا، غلط تھا؟ کس بنیادوں پہ ٹھیک تھا؟ کس نظریے کی بنیاد پر وہ جو فیصلہ کیا گیا تھا جو درست تھا؟ جی بالکل. دیکھیے ہم نے وہاں پہ 35 سال گزارے اس پارٹی کے اندر. سب سے بڑی بنیادی جو وہاں پہ خامی تھی کہ ان کے قول و فعل میں تضاد تھا. بھائیوں کو بھائیوں سے لڑایا جا رہا تھا. یہاں پہ جو سب سے اہم چیز ہے مصطفیٰ کمال بھائی میں اور انیس قائم خانی بھائی میں کہ باکردار لوگ ہیں.
کوئی کرپشن کا الزام نہیں ہے. انہوں نے 300 ارب روپے یہاں پہ کراچی شہر کے اندر خرچ کیے, لیکن کوئی سیاسی جماعت یا کہیں سے بھی ان کے اوپر کوئی الزام نہیں رکھتا. جو کہا وہ انہوں نے کر کے دکھایا. تو یہ جیسے کہ ابھی ہم جیسے 249 کے اندر وہ خالی سے ایک امیدوار نہیں ہے بلکہ امید کی کرن ہے. آپ اگر یہاں پہ دیگر اگر سیاسی جماعتوں کے لیڈران کو بھی دیکھیں تو اس کے اندر جو مصطفیٰ کمال بھائی کا جو کردار ہے, جو ان کی شخصیت ہے, ان کے مقابلے میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے. لوگ یہاں پہ بیٹھ کے کچروں پہ تصویریں کھنچواتے رہے, سینیٹر بن گئے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے ایک ہمیں اپارچونٹی پرووائڈ کیا. ہم تو اللہ تعالیٰ کا یہ تحفہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ یہ نشست خالی ہوئی ہے اور مصطفیٰ کمال بھائی یہاں پہ آئے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ ایوان میں جا کے وہ کراچی کے لیے یہاں سے آواز بلند کریں گے. اچھا حفیظ صاحب, آپ تو اس پارٹی سے ہیں کہ ان تمام لوگوں کا جو میرے ساتھ دیگر آپ کی قیادت ہے, ان سب کے مقابلے میں آپ کا سینیریو تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے. آپ تو پاکستان تحریک انصاف سے ہے, اس سے پہلے آپ کا ماضی جو ہے وہ ظاہر پاسبان کے ساتھ ایک پورا سلسلہ تھا. جب آپ اس پارٹی میں آئے تو آج کیا فرق محسوس کرتے ہیں اپنی پچھلی جدوجہد کے اندر؟ ظاہر ہے کہ ان سے مختلف تھی وہ جدوجہد, لیکن بہرحال ایک پولیٹیکل جدوجہد تھی. پی ایس پی کے اندر آنے کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سے نظریے کی بنیاد پر آپ ان سے بہتر ہیں کہ جہاں آپ اس سے پہلے رہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, اگر آپ کراچی کے سیاسی ماضی کو دیکھیں گے تو یہاں پر مختلف سیاسی جماعتیں مختلف انداز میں کام کرتی رہیں. مذہبی جماعتوں کو بھی ایک پورا دور گزرا ہے. یہاں پہ وفاق کی ریپرزنٹ پولیٹیکل پارٹیز بھی رہی ہیں, لیکن ان تمام عوامل کو ایک طرف رکھیں, کراچی کی ترقی کی رفتار کو دیکھیں, کراچی کس طریقے سے پاکستان کی سیاست کے اندر اپنی حیثیت منواتا چلا گیا. دنیا میں ایسا ہی ہوتا ہے, جو فائنینشیل ہبز بنتے ہیں, مثال کے طور پہ بامبے ایک فائنینشیل ہب ہے, نیو یارک ایک فائنینشیل ہب ہے, اسی طریقے سے کراچی بھی ایک فائنینشیل مرکز ہے. اس کی ایک اہمیت ہے. یہ پاکستان کی شہرگ ہے کراچی. یہ پاکستان کے لوگوں کو موقع فراہم کرتا ہے, ایسے موقع جو پورے ملک میں کہیں نہیں ملتے. اس صورتحال کے اندر اگر آپ کراچی کی صورتحال کو دیکھیں گے, اس کی ترقی کو دیکھیں گے, میں کسی سے کمپیئر نہیں کر رہا. مسلم لیگ نے اگر کوشش کی تو انہوں نے پنجاب میں کوشش کی. بالکل. اگر آپ اس سے ایک ہاتھ آگے اس طرف آئیں گے تو سندھ کی جو موجودہ رولنگ پارٹی ہے, جس کو بار بار موقع ملا, اس کے کردار کو دیکھیں گے تو انہوں نے کراچی کو پوری طریقے سے نیگلیکٹ کیا. میرا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ کراچی کو نہ صرف مسلم لیگ بلکہ پیپلز پارٹی نے بھی اسی طرح نیگلیکٹ کیا. پیپلز پارٹی نے نو ڈاؤٹ اپنی سروسز نہیں دی اسے اندرون سندھ کے لیے, لیکن انہوں نے کراچی کے لیے بھی کچھ نہیں کیا. اسی طریقے سے آپ ایک ہاتھ آگے بڑھیں. آج پاکستان تحریک انصاف کی اس ملک میں حکومت ہے. کراچی سے ان کو واضح مینڈیٹ ملا ہے. اس کے بعد ان کی 2.5 سالہ سروسز کو اگر آپ دیکھیں گے تو وہ بے عین ہی ایسے ہی ہیں کہ وہ یہاں سے ووٹ لے کے کہا جاؤ بھائی خدا حافظ. بالکل ٹھیک ہے. تو میں سمجھتا ہوں عمران خان صاحب, ان کی حکومت, زرداری صاحب اور نواز شریف, ان تمام لوگوں کو کراچی کے لوگوں نے بار بار آزمایا ہے. اس آزمائش کے پیمانے پہ یہ کہیں نہیں کھڑے ہوئے ہیں. کراچی کے لوگوں کو فیصلہ کرنا ہوگا. ان کو اپنی قیادت, اپنے معاملات کے اوپر پوری طریقے سے توجہ دینی پڑے گی. اور مصطفیٰ کمال جو کراچی کا بیٹا ہے, کراچی کی قیادت ہے, کہتے ہیں پاکستان کی جو نوجوان قیادت ہے, میں سمجھتا ہوں مصطفیٰ کمال, انیس قائم خانی اور پاک سرزمین پارٹی دراصل کراچی کی ریپریزنٹیٹیو ہے. آج یہ ثابت کر رہی ہے کہ وہ ریپریزنٹیٹیو ہیں, اور وہ جس جد و جہد کے اندر آگے بڑھیں انہوں نے کراچی کے لیے, دیکھیے آپ اٹھائیے, نواز شریف کی کوئی سروس نہیں ہے, عمران خان کی کوئی سروس نہیں ہے, زرداری اینڈ پارٹی کی کوئی سروس نہیں ہے, پیپلز پارٹی کی, لیکن اگر مصطفیٰ کمال کا ماضی آپ اٹھائیں گے تو اس کی کراچی کے لیے بیش بہا سروسز ہیں. بالکل ٹھیک ہے. میں اپنے اختتام آج کے پروگرام کا جو شبیر قائم خانی صاحب سے کروں گا. شبیر صاحب, کیا امیدیں ہیں NA 249 سے؟ آپ کی تمام قیادتی یہاں پر کیمپین چلانے کے لیے موجود ہے, اس کا مطلب آپ کافی سنجیدہ لے رہے ہیں سیٹ کو. کیا آپ لوگوں کی توقعات ہیں؟
देखो हमारी तवक्कात इंशाल्लाह ताला हम यहाँ पर जीतेंगे। उसकी वजह यही वजह है कि जिस तरह हफीज़ साहब ने बताया और मुझसे पहले मुस्तफ़ा भाई और अनीस भाई ने भी बात की कि लोग मायूस हैं। तमाम पॉलिटिकल पार्टियों को यहाँ पे मौके मिले खिदमत करने के या डिलीवर करने के, लेकिन किसी ने डिलीवर किया नहीं। अब देखो जो पीपल्स पार्टी वो गुज़श्ता 13 साल से हुकूमत कर रही है, लेकिन कराची को उन्होंने खंडर बना दिया। पीटीआई पौने 3 साल हो गए हैं उनको इंतखाबात जीते हुए, लेकिन कराची में उन्होंने कुछ भी नहीं किया। एमक्यू जो उनके इत्तेहादी उनका हाल भी आप देख रहे हैं, उन्होंने भी डिलीवर नहीं किया। तो लिहाजा अब लोगों की उम्मीदें सिर्फ हल्के के अवाम की नहीं, बल्कि पूरे पाकिस्तान की अवाम की जो उम्मीद की किरण है वो सैयद मुस्तफ़ा कमाल है। और हमें अल्लाह ताला की पाकिस्तान से मुकम्मल यकीन है इंशाल्लाह ताला ये सीट हम इंशाल्लाह ताला जीतेंगे। चलिए नाज़रीन, यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद आएंगे तो जो पीएसपी की मकामी क़यादत है यहाँ बल्दिया टाउन की, उससे ही पूछेंगे कि उन्होंने क्या वजह है, किस तवक्का की बुनियाद पे उन्होंने अपने कायद मुस्तफ़ा कमाल को ये दावत दी कि वो यहाँ से इलेक्शन लड़ें। ये ब्रेक के बाद इसका जायज़ा लेते हैं। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद। मुस्तफ़ा कमाल साहब NA 249 बल्दिया टाउन यहाँ से इलेक्शन का मार्का लड़ रहे हैं। आखिर किस बुनियाद पे यहाँ की मकामी क़यादत ने उनको ये दावत दी कि यहाँ से आके इलेक्शन लड़ें, उन्हीं से पूछते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इस इलाके के किमाड़ी जो ज़िला है उसके इंचार्ज PSP के जो ऑर्गेनाइज़र हैं हुमायूं उस्मान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं, हुमायूं साहब, पार्टी की क़यादत को, पार्टी के सबसे बड़े लीडर को किसी हल्के से इलेक्शन लड़ने की दावत देना ज़ाहिर है कि ये किसी बुनियाद पर होता है। क्या आखिर ऐसी वजह आपने समझी कि उनको यहाँ से इंतखाब लड़ने की दावत दी और इंतखाब लड़ने का एक मामला होने भी वाला है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए भाई, मैं मुसलमान हूँ और मेरे लीडर ने मुझे यही सिखाया है कि ये तौबा का रास्ता है और अल्लाह को राज़ी करना है। तो यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या, क्योंकि हम तो बड़े गुनहगार लोग हैं आपके सामने, कि अल्लाह ताला ने उन्हें किसी बस्ती पे हिदायत के लिए भेजा था और उनसे कहा हिदायत देते रहो, लेकिन वो मायूस होकर कई साल वहाँ पे जब तबलीग करते रहे तो लोग राह रास्त पे नहीं आए। मायूस होकर खुद साख्ता फ़ैसला किया और उनको बदवा दी कि अल्लाह का कहर तुम पर नाजिल हो, और वहाँ से चले गए। तो उसके बाद वो अल्लाह का कहर उस अगले दिन आग के दरिया समुंदर, आग का समुंदर आसमान पर आ गया और बरसने के लिए तैयार हो गया। उन सब लोगों को समझ आ गई कि ये अल्लाह का नबी था, नेक बंदा था और हमें सही रास्ते पे ला रहा था। सारे सजदे में गिर गए और तौबा करने लगे। अल्लाह ताला ने उन्हें माफ़ कर दिया। लेकिन यूनुस अलैहिस्सलाम क्योंकि कश्ती में बैठकर चले गए थे, मैं तो बहुत गुनहगार हूँ, मेरी पार्टी के अंदर हम सब बड़े गुनहगार लोग हैं, तो अल्लाह ताला ने खुद साख्ता उनको फैसला करने पर उनको 40 दिन मछली के पेट में रखा। फिर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम और ये ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन का विर्द किया, जिस पर अल्लाह ताला ने उनको दोबारा मौका दिया और अपने नबी को हिदायत दी कि जाकर दोबारा आवाज़ लगाओ। देखें इस वक्त जो ये NA 249 है, डिस्ट्रिक्ट केमाड़ी है, ये पूरे पाकिस्तान को पाल रहा है। 70 से 80% रेवेन्यू जो जनरेट ये इलाका पाल के दे रहा है। लेकिन बदकिस्मती से आज इस इलाके में जहाँ 249 में आप खड़े हैं 12 घंटे लाइट नहीं है। यहाँ आपको मैं बता सकता हूँ, हल्फन की बात बता सकता हूँ कि 3-3 महीने तक लोगों की गलियों में पानी नहीं आता। 3-3 महीने तक लोग 7-7 हज़ार रुपए का मंथली बेसिस पे एक गरीब आदमी 80 गज के 60 गज के घर में रह रहा है और वो पानी डलवा रहा है। ये नहीं कि इस इलाके में पानी नहीं है। सैयद मुस्तफ़ा कमाल भाई ने अपने मेयर के टाइम पे 60,000 गैलन इस बल्दिया को फ्राहम किया था। बदकिस्मती से वो जो हाइड्रेंट माफिया है जिसमें पीपल्स पार्टी के लोग भी इन्वॉल्व हैं, यहाँ के मुकामी इस वक्त जो खुद साख्ता ला कर बैठा दी गई PTI की क़यादत वो भी इन्वॉल्व है और ये सारी इनकी करप्शन है। मैं समझता हूँ कि NA 249 के लिए सैयद मुस्तफ़ा कमाल भाई इस वक्त उम्मीदवार नहीं है, बिल्कुल भी उम्मीदवार नहीं है। अगर लोग समझ रहे हैं वो उम्मीदवार हैं तो उम्मीदवार नहीं है। मैं समझता हूँ NA 249 के लिए सैयद मुस्तफ़ा कमाल उम्मीद की किरण है और इंशाल्लाह ताला ये 249 से जो उम्मीद की किरण यहाँ से रोशन होगी और इंशाल्लाह ताला जीतेंगे। मुझे पूरी अल्लाह की ज़ात पर भरोसा है और जिस तरह हमारी वर्किंग चल रही है, जिस तरह पख्तून बरादरी, बलोच बरादरी, सिंधी बरादरी, हज़ारावाल बरादरी, महाजिर बरादरी हमें वेलकम कर रही है और लोग कमिटमेंट्स कर रहे हैं। और कमिटमेंट्स इस तरह नहीं कर रहे, हम नहीं कह रहे हैं आप हमसे कोई हल्फन कमिटमेंट्स करें। बाखुदा वो लोग हल्फन कमिटमेंट्स हमारे साथ कर रहे हैं कि हमने सबको आजमा लिया और सब ने हमें बर्बादी के अलावा इन 60-70 साल में कुछ नहीं दिया। तो हमारे पास अब आ जाकर एक ही उम्मीद की किरण है, वो खुद ये कह रहे हैं कि वो सैयद मुस्तफ़ा कमाल है और इंशाल्लाह ताला हम अच्छे मार्जिन से जीतेंगे। जीतेंगे नहीं सिर्फ, हम यहाँ बड़ी लीड से जीतेंगे और इंशाल्लाह ताला ये जो सूरज यहाँ से रोशन होगा ये पूरे कराची को रोशन करेगा, ये पूरे कराची से कश्मीर तक को रोशन करेगा, कश्मीर से पूरे पाकिस्तान को रोशन करेगा और इंशाल्लाह ताला बल्दिया टाउन PSP की रीढ़ की हड्डी साबित होगी। ये पहली हमारी जीत की किरण यहाँ से शुरू होगी और देखते ही देखते आपके सामने पूरे पाकिस्तान में ये सूरज की किरणें फैल जाएंगी। अच्छा, एक चीज़ और बताइएगा कि PSP को बहैसियत तंजीम आज जो है वो तकरीबन इस महीने जो है वो 5 साल मुकम्मल हो गए। एक
पार्टी को 5 साल मुकम्मल हो गए। इन 5 सालों में आप क्या समझते हैं कि पीएसपी ने क्या कुछ हासिल किया? आप दोनों हजरात मुझे ज़रूर बताइएगा। देखिए, मैं तो आपके सामने आपका मीडिया कवर कर रहा था कि 11 पार्टियों ने 8 नवंबर से पहले हमसे पहले एक जलसा किया बागे जिना के अंदर। 11 पार्टियां शायद उसका आधा स्टेडियम भी नहीं भर सकी, और पीएसपी ने 13 दिन के शॉर्ट नोटिस पे उन 11 पार्टियों को चैलेंज किया, और आपके सामने वो खचाखच जिना ग्राउंड भर गया था। उसके बाद आपने शराब बोर्ड पे देखा, हमने पख्तून भाइयों को आवाज़ दी, मेरा लीडर, मेरा चेयरमैन, जो उनका गरूर है, उनका फ़ख्र है, उन पख्तूनों की आबादी के अंदर जहाँ पे कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था जाने के लिए, वहाँ पर जाकर जब गए तो बड़ी तादाद में आपने देखा खचाखच स्टेडियम भर गया पख्तूनों से। उसके बाद आपने यही अभी कुछ दिन पहले आपने बलूचिस्तान के अंदर देखा, पश्तून भाइयों ने, बलोच भाइयों ने बड़ी तादाद में निकल कर वेलकम किया। नबी की उम्मत को जोड़ने निकले, और हमारे साथ इंशाअल्लाह ताला नबी की उम्मत को जब जोड़ेंगे तो अल्लाह की जनाब, आप तारुफ भी अपना कराइएगा और थोड़ा सा बताइएगा कि पीएसपी ज्वाइन करने के बाद आज जब देखते हैं आज आप, तो क्या कामयाबियां आपको महसूस होता है कि आपकी पार्टी ने हासिल की? देखिए, मेरा नाम सैयद फरहान अंसारी है और मैं नेशनल काउंसिल का रुकन हूँ। जैसा भी आपने पार्टी की बात, माजी में मेरा किसी सियासी जमात से कोई ताल्लुक नहीं रहा, ये मेरी पहली सियासी पार्टी है, और हम मुस्तफ़ा कमाल भाई जैसे आदमी को देख के मैंने पार्टी ज्वाइन की है। माजी में उनका काम सबके सामने, जैसा आपने पूछा कि 5 साल हुआ है इस पार्टी को। इस पार्टी की जो सबसे खूबसूरत बात है, जो हम समझते हैं, ये एक पार्टी एक गुलदस्ता है। ये किसी लासानी बुनियाद के ऊपर पार्टी का क़याम नहीं किया गया। इसमें हमारे पास जिस तादाद में महाजिर हैं, उसी तादाद में पंजाबी हैं, सराइकी हैं, सिंधी हैं, तो इसको हम गुलदस्ते की मानत काउंट करते हैं। और मेरे ख़्याल से हमारी पार्टी का जो असल क़याम हुआ है वो 2018 के इलेक्शन के बाद हुआ है। और आप उन तमाम पार्टियों को उठा के देख लें जो इस शहर के अंदर दावा करती थी कि ये कराची उनका है। मैं समझता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह आज ये वाहिद पार्टी है, इलेक्शन हारने के बावजूद, जो रोज़ की बुनियाद पर मुख्तलिफ बरादरियाँ, मुख्तलिफ बिजनेस कम्युनिटी के लोग हमारे पास आ रहे हैं। हमारे पास एक काउंसलर नहीं है, MNA नहीं है, MP नहीं है, पर जिस तादाद में लोग पाक से बगैर किसी मफाद के, आप बगैर किसी मफाद के, क्योंकि हम इसकी कहते हैं हमारे लीडर का किरदार है अल्हम्दुलिल्लाह, तो लोग जुड़ते चले जा रहे हैं हमारे साथ। चले नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही ख़त्म करते हैं। प्रोग्राम का अगले प्रोग्राम तक याद दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।